بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज बड़ी खुशी की बात है, चाहे वो यहाँ तलबा साथी के प्रिंसिपल साहब और जो ऑनलाइन लोग हमसे जुड़े हैं, की खिदमत में मैं एक बार फिर मैं सलाम अर्ज करता हूँ और इंशाअल्लाह उम्मीद है कि वो जहाँ पर भी हैं, जहाँ से भी इस नेक काम में शामिल हो, अल्लाह उनको सेहत व सलामती दे, उनकी तौफीकात में इजाफा फरमाए। आज हमारे लिए खुशी की बात है कि हम जो है वो इस मदरसे में आए हैं और इस मदरसे को नज़दीक से देखा है। कई सालों के बाद अल्लाह ने फिर तौफीक दी गई, यहाँ पे आए। तकरीबन 2004 में हम थे यहाँ पे, और आज ये जो खुशी की और बड़ी बात है कि इस वक्त जो हमारे साथ दिल्ली से तशरीफ लाए हैं हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन डॉक्टर रज़ा शाकरी साहब, जो हिंदुस्तान में जामिअतुल मुस्तफ़ा अल आलमिया के नुमाइंदे हैं। यूँ कहा जाए हिंदुस्तान में जामिअतुल मुस्तफ़ा अल आलमिया की जो ब्रांच है उसके डायरेक्टर और उसके हेड, और आपका काम भी यहाँ पे हुई है। जामिअतुल मुस्तफ़ा अल आलमिया की नुमाइंदगी, यहाँ से जो स्टूडेंट वहाँ जाते हैं और जितने भी हौजे में जो आज सिलेबस चल रहे हैं, जितने उलमा इस वक्त हिंदुस्तान में आपको नजर आते हैं, वो इसी जामिअतुल मुस्तफ़ा अल आलमिया से पढ़ के आते हैं। और इंशाल्लाह उसके बारे में मुख्तसर तौज़ीह खुद भी देंगे, लेकिन मैं खुलासा के तौर पर कर दूँ, एक इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी है कि जिसके अंदर जो है वो 400 से ज़्यादा सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते हैं, जैसे अरबिक लिटरेचर, पर्शियन लिटरेचर, लॉ, फाइनेंस, मैनेजमेंट, और उसके अलावा जो है वो गर्ल्स के लिए अलग से हॉस्टल हैं, अलग से कॉलेजेस हैं, बॉयज़ के लिए अलग से कॉलेजेस हैं, लड़कों का अलग है, लड़कियों का अलग है। और दूसरी अहम चीज़ें जिसके बारे में, और एक कॉलेज है हमारे पास जिसमें 21 लैंग्वेजेस सिखाई जाती हैं दुनिया की, उसको लैंग्वेज कॉलेज कहते हैं। लैंग्वेज के नाम से कि दानिशकदे ज़बान, 21 ज़बानें जो सीखना चाहे वो उसमें बीए और एमए करवाते हैं लैंग्वेज के अंदर, ज़बान के अंदर। चाहे वो आप फारसी सीखें, अरबी सीखें, इंग्लिश सीखें, जापानी सीखें, फ्रांस सीखें, जो सीखना चाहें उसमें सिखाते हैं। तो लिहाजा कोई भी इंशाल्लाह, क्योंकि जो लोग ऑनलाइन उनके लिए भी आज करते हैं, तो अगर आपके पास 12th है और 12th की डिग्री आपने कर रखी है, तो आप दिल्ली में जामिअतुल मुस्तफ़ा अल आलमिया की ब्रांच से रब्ता कर सकते हैं। इंशाल्लाह इनकी ओके इनसे लेने के बाद आपकी एडमिशन जो हम ईरान के लिए कर सकते हैं। तो आज जो हम ज़्यादा इनको सुनेंगे और इनकी गुफ्तगू से इस्तेफादा करेंगे। मैं इनका तर्जुमा इंशाल्लाह साथ साथ करता रहूँगा। आप हजरात इनके बयानात को सुनने के लिए और इनके इस्तकबाल में बुलंद أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأراضين وصحبه المنتجبين. خب عرض سلام دارم خدمت همه مخاطبان عزیز، چه عزیزانی که در این جمع شرف حضور دارند، چه عزیزانی که به شکل مجازی دارن استماع میکنن مطالب حقیق رو. خیلی خوشحالم از اینکه در این حوزه مقدسه، این مدرسه فاخر، شرف حضور پیدا کرده ام تا دقایقی را در خدمت مخاطبان امر تعلیم و تعلم و تربیت قرار بگیرم و نکاتی را محضرشان تقدیم کنم. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले आप तमाम हज़रात की खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ, चाहे वो अफराद जो यहाँ पर मौजूद हैं और जो ऑनलाइन भी इस वक्त हमसे जुड़े हैं, उनकी खिदमत में भी सलाम अर्ज़ है। और मुझे बड़ी खुशी है कि मैं आज इस मदरसे में आया हूँ और यहाँ पर तुल्लाब और असातीद और यहाँ पर जिम्मेदारान के दरमियान हूँ। इसके लिए मैं बहुत मुसर्रत और आज मुझे बड़ी खुशी हुई है, और ख़ासतौर पर ऑनलाइन जो लोग हैं उनके साथ भी मैं काफ़ी खुश हूँ। سخن رو و مطلع بیانات رو مزین میکنم به آیه از
قرآن کریم سخنان خداوند تبارک و تعالی که می‌فرماید هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون، آیا آنانی که در مسیر و طریقت علم و معرفت قرار میگیرند با کسانی که از علم و معرفت بدورند آیا برابرند؟ و معنای واقعی آیه این است که هل به عنوان استفهام انکاری است در نزد ادبا، یعنی ما یستوی الذین، یعنی اصلا برابر نیستند آنانی که در مسیر فهمیدن و عالم شدن قرار میگیرند با کسانی که کیلومترها و فرسنگها از فهم و علم و معرفت بدورند. अगर मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज कुरान मजीद की इस आयत से करना चाहूँगा कि जिसमें परवरदिगार इरशाद फरमा रहा है यस्तवल्लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून, कि क्या वो लोग जो इल्म रखते हैं, जिनके पास नॉलेज है, और वो लोग कि जिनके पास इल्म नहीं है, क्या वो आपस में बराबर हैं या बराबर नहीं है। और यहाँ पे जो लफ्ज़ हल है असल में ये जो है इनकार के माना है मैं कि माँ, यानी हरगिज़ वो लोग के जो इल्म की राह में आए हैं और वो लोग के जो कई किलोमीटर इल्म की जगहों से, इल्म कॉलेज से, यूनिवर्सिटी मदरसों से दूर हैं, उनका और इल्म वालों के साथ कोई मुकाबला नहीं है। علم همچون چراغی است برای عرفان و معرفت انسان و راه را از چاه برای انسان تمیز می‌دهد و انسان برای رسیدن به حقایق نیازمند این است که با چراغی روشن تاریکی ها و ظلمت ها را کنار بزند تا بتواند مسیر هدایت خیش را پیدا کند. و لذا علم و معرفت از ضروری ترین امور برای حیات بشری است. इल्म और मार्फत जो है वो इंसान के लिए एक चिराग है, एक ऐसा चिराग है कि जिसमें इंसान को अपना असली और हकीकी रास्ता ढूंढने में इस चिराग की जरूरत है। यानी ये इल्म और मार्फत वो चिराग है कि जो इंसान और इंसान नहीं खाली इंसानी बल्कि बशरियत की हिदायत और रहनुमाई का जरिया है। چنانکه در قرآن کریم وقتی مراجعه میکنیم نگاه بلندی که به مسئله علم دارد، مصداق بارزش این است که وقتی حضرت آدم رو خدا خلق میکند او را مسلح به علم میکند و علم آدم الاسماء کلها، خدا معلم میشود و انسان و آدم متعلم، خدا مربی میشود و آدم متربی. پس مقام علم اونقدر مهم است که خدا معلم علم است و آدم در این مسیر علم را اولا از خدا می آموزد و علم آدم الاسماء کلها. और इल्म का मिस्ताक हमें कुरान मजीद में मिलता है कि जहाँ पर परवरदिगार जब हजरत आदम को खल्क करता है तो इरशाद फरमाता है कि मैंने आदम को सिखाया। यहाँ पर अल्लाह उस्ताद बन के आता है और आदम जो है वो शागिर्द बन के आए। अल्लाह सिखाने वाला और आदम अलैहिस्सलाम सीखने वाले हैं। अल्लाह जो है वो मुरब्बी है और आदम अलैहिस्सलाम तरबियत पाने वाले हैं। इल्म का इतना बुलंद मर्तबा है, इतना आला उसका मकाम है कि जहाँ पर परवरदिगार खुद को ये कह रहा है कि मैं एक मुअल्लिम और टीचर बन के आदम के लिए آدم که عالم می شود مجعول خدا برای خلیفت اللهی می شود. اون موقع که عالم شد انی جاعل فی الارض خلیفه می شود، یعنی وقتی به مقام علم مزین می شود و مفتخر به علم و معرفت می شود اون موقع جانشین خدا بر زمین می شود. और आदम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह इल्म से मुज़य्यन कर देता है तो उस वक्त उन्हें अपना खलीफा बनाता है। यानी इल्म की सिफत जब आदम अलैहिस्सलाम में आ जाती है उस वक्त परवरदिगार उन्हें अपना जानशीन बनाकर इस जमीन पर भेजता है। इल्म की वो सिफत थी जिसकी वजह से आदम नहीं बना। و اینجاست که خداوند امر می کند به ملائک که سجده کنی بر آدم عالمم
آدمی که از من علم آموخته است مسجود ملائک میشه. और यहाँ पर है कि फिर परवरदिगार आके फरिश्तों से कहता है कि आप आदम को सजदा करो, वो आदम कि जिसने मुझसे इल्म पाया है, ये आलिम बन गए, इसलिए आप इसको तुम सजदा। و در این مسیر علم مرد و زن نداره، چنانکه بسیاری از مخاطبین عزیزان ما دختران ما، خواهران ما هستند، عزیزان ما هستند که من خیلی خوشحال شدم که در این مدرسه بسیار فرهیخته هم دختران در فضای مجازی به تعلیم علوم دینی میپردازند و هم به نحوی آقایان. علم زن و مرد نداره، چه بسا خانم ها در فراگیری علم سبقت از آقایان گرفته و بالاتر هم میره. और इल्म के रास्ते में मर्द और खवातीन में कोई फर्क नहीं है। ये नहीं है कि मर्द ही इल्म हासिल करेंगे या जो है वो सिर्फ लेडीज इल्म हासिल करेंगी। मैं इस मदरसे में और मुझे बड़े फख्र की बात महसूस हुई कि यहाँ पर जहाँ बच्चे यहाँ पे पढ़ रहे हैं और वहीं पे ऑनलाइन इसमें जो है बहुत सारी हमारी बहनें भी जो है वो शरीक हो रही हैं। ये बड़ी अच्छी बात है कि इल्म का मैदान दोनों के लिए, और कभी कभी मुमकिन है जो वो लड़कियां लड़कों से ज्यादा इल्म में आगे बढ़ जाती हैं। خب اما عزیزان باید دقت کنند که علمی نافع است که علم هدایت باشد، علمی که حیات و معنویت را و چگونه زندگی کردن را در این دنیای خاکی و عالم ناسوتی به انسان بیاموزاند و انسان را مهیای تکامل و کمال و رسیدن به خدا بکند. و لذا بسیاری از علم ها فضلند، زیادی هست، علم واجب نیستند. امروز شما اون علمی که واجب است دارید یاد میگیرید، یعنی علم چگونه زیستن، یعنی علم هدایت، یعنی علم رستگاری، یعنی علم دین. و لذا این علم از افضل علوم است. बहरहाल इल्म जो है वो कौन सा इल्म फायदेमंद है इंसान के लिए, किस इल्म से इंसान को फायदा, तो वो इल्म जो इंसान की हिदायत करे, वो इल्म जो इंसान की रहनुमाई करे, वो इल्म जो इंसान को खुदा तक पहुंचने में मदद करे। आज आपने जो इस इल्म का इंतखाब किया वो आपको जिंदगी करना सिखाता है, किस तरह हम जिंदगी करें, किस तरह हम जिए, हमें जीना सिखाने वाला ये इल्म है। बहुत सारे उलूम दुनिया में पाए जाते हैं, मुमकिन है उनका आपको सीखना वाजिब ना हो, लेकिन इस इल्म का सीखना हर शख्स को वाजिब है, वो किस तरह जिंदगी करे। और ये चीज जो हमें बताती है कि हम किस तरह जिए, वो इल्म दीन है। دنیای امروز، جامعه بشری امروز بنا به استعدادی که خدا به اینها داده علم دگرکشی و انسانکشی دارند، اما اسلام دین زندگی بخشی دارد. دینی به ما عرضه کرده است و علمی را به ما عرضه می کند که انسانها در او زنده بمانند و زندگی را معنادار کنند. आज दुनिया में बहुत सारे उलूम हैं, बहुत सारे टेक्नोलॉजी में इतना ये इल्म आगे बढ़ चुका है कि इसने ऐसी टेक्नोलॉजी इजाद कर दी है कि इंसान इंसान को उस टेक्नोलॉजी से मार रहा है, इंसान इंसान का कत्ल कर रहा है। लेकिन ये दीन एक ऐसा इल्म है कि जो इंसान को जिंदगी जीना सिखाता है, जो इंसान को सिखाता है कि किस तरह एक दूसरे के साथ रहें। जो चीज इसमें पाई जाती है वो किसी इल्म में नहीं। دنیای علمی امروز یک دنیای سرگردان و پوچی است. زندگی در دنیای امروز بی‌معنا شده است. فلاسفه بزرگی در دنیای امروز، روانشناسان نامداری در دنیای امروز به این نتیجه رسیدند که زندگی هیچ فایده‌ای ندارد و لذا گاهی اوقات پیروان خود را امر به خودکشی می‌کنند. میگویند زندگی ارزش زندگی کردن ندارد. با این همه علم و تکنولوژی فلاسفه و روانشناسان جهان غرب امروز به این نتیجه رسیدند. आज का जो इल्म है वो एक ऐसा इल्म है कि जो गुमशुदा इल्म, जो इंसान को जो है वो इस युग का जो अपनी सादा लफ्जों में चक्करों में डाल देता है, ये सही है या वो सही है। आज के बड़े बड़े फिलसुफा के बड़े बड़े फिलासफर ये कहने पे मजबूर हो गए हैं कि भाई जिंदगी का कोई फायदा नहीं है, जिंदगी का कोई फायदा नहीं है, और अपने फॉलोअर्स को जो है वो खुदकुशी की तरफ जो है वो रागिब दे रहे हैं, उनकी तरगीब कर रहे हैं कि आप खुदकुशी करके अपनी इस जिंदगी को खत्म कर दें। लेकिन ये दीन जो है, ये इस्लाम जो है, वो जिंदगी की
फिर बताता है जिंदगी जीना सिखाता है। و لذا امروز جامعه جهانی نیازمند دین است، نیازمند معنای زندگی است و آنی که میتواند به انسان این حقیقت را عرضه کند خداوند است و ادیان هستند و ادیان هم مشترکات زیادی با هم دیگه دارند. और आज जो है वो आलमी सतह पर बैन अवी सतह पर इन पूरे माशरे को जो है वो दीन की जरूरत है और वो चीज कि जो इनको सिखा सकती है कि जिंदगी का हकीकत क्या है वो ये दीन है जो इनकी जरूरियात को पूर्ण कर सकता है। من بنای تطویل در سخن رو ندارم چون جلسه دیگری رو گفتن تا دقایق دیگه با دوستان دیگر داریم. فقط این نکته رو میخوام عرض کنم عزیزانی که در این مدرسه مخاطب معرفت علمی این مدرسه قرار گرفته اید، قدر لحظات و زمانهای خودتون رو بدانید، قدر خودتون رو بدانید که خداوند به شما این مرحمت و محبت را نموده است که شما توفیق پیدا کنید بتوانید این معلومات و این مطالب ارزنده رو واقف بشید و آشنای با اون بشید. बहरहाल मैं कोई लंबी चौड़ी गुफ्तगू करने का इरादा नहीं है मेरा क्योंकि इसके बाद हमारी एक मीटिंग है, लेकिन मेरी यही आखिर में आपसे गुजारिश रहेगी कि आप सब हजरात जो यहाँ पे बैठे हैं हमारे लाभदूस हैं या जो ऑनलाइन हमें देख रहे हैं, आप अपने इस वक्त की अहमियत को समझें, आप अपने इन लम्हों की अहमियत को समझें और अपनी कद्र करें, अपनी अहमियत को समझें कि आपने किस रास्ते का इंतखाब किया है। इन लम्हात और इन जिंदगी के इन लम्हों की कद्र करें। ولذا آشنایی با کتاب‌های آسمانی همچون قرآن کریم که حقیقت زندگی را انسان از قرآن باید بیابد، اما مع الاسف ما اونطوری که شایسته قرآن کریم این کتاب آسمانی است قرآن را فهم نمی کنیم و نکرده ایم. مثل دریایی است قرآن که ما فقط می رویم یا به آب فقط نگاه می کنیم و لذت می بریم یا می رویم دستی به آب می زنیم و لذت می بریم. بعضی ها هستن وارد این اقیانوس بیکران می شوند، شنا می کنند و بعضی ها هستن قواسی می کنند و مرغابی ها را از صدف در می آورند. आसमानी किताबों के मारफत कुरान मजीद की मारफत हम सब पर जरूरी है। ये एक समंदर की तरह है। अब फर्क ये है कि कुछ लोग जाते हैं वो इस समंदर के पानी को खाली छू कर उसका मजा लेते हैं, कुछ वो हैं जो समंदर पे तैरते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी हैं जो समंदर की गहराई तक जाते हैं और वहां से हीरे और मोती निकाल कर लाते हैं। ये कुरान और ये इल्म दीन भी वैसा ही समंदर है। अब ये है कि हमको तैरना है या इस पे गहराई से उतरना है। ولذا سعی کنید قرآن رو خوب بفهمید، احکام دین رو خوب بفهمید و از طرف دیگر یک توصیه هم بکنم، نه اینکه من فارسی زبانم، اما امروز زبان فارسی به نحوی زبان دین شده است و تبیین کننده معارف قرآنی و دینی شده است. سعی کنید انشاءالله با کمک اساتید بزرگ از هر جهت فارسی را خوب یاد بگیرید تا بتوانید با منابع و کتب زبان فارسی بیشتر آشنا بشوید، چون امروز علمای بسیار بزرگی هستند که به زبان فارسی کتاب می‌نویسند و لازم است که شما حتما با اون منابع و متون آشنا بشید. लिहाजा कोशिश करें कि कुरान मजीद को अच्छे तरीके से पढ़ें, अहकाम दीन को अच्छे तरीके से पढ़ें, अकायद की बहस को अच्छे तरीके से पढ़ें। और आखिर में एक बात जो मैं कहना चाहूँगा कि न इस वजह से कि मैं फारसी ज़बान, बल्कि ये कि फारसी इस वक्त दुनिया की अहम ज़बानों में से एक है। दीन की अक्सर किताबें फारसी में मिलेंगी। दीन अगर सीखना है तो फारसी सीखना ज़रूरी है। वो चाहे कुछ ऐसे उस्ताद जो हर लिहाज से बड़े दिखाई देते हैं उनका साथ हो, या हर तरीके से अगर आप फारसी सीखेंगे तो ये दीन की आशनाई में मददगार साथ हो। و جامعه المصطفى العالمیه هم این دانشگاه بزرگ بین المللی که در 60 کشور دنیا نمایندگی دارد و در ایران بزرگ، ایران اسلامی، ایران انسانگرا و انسان دوست که برای مظلومان عالم همواره سینه سپر می کند، این دانشگاه بزرگ رو مهیا کرده برای عاشقان علم و معرفت، برای انسانهایی که دانش را دوست می‌دارند
و عاشق دانشند. هم دانش را دوست می‌دارند که می‌خواهند دانش یاد بگیرند، هم عاشق دانشند. این زمینه رو مهیا کرده. عزیزانی که به شکل مجازی حالا دارن درس می‌خونن می‌توانند با این مدرسه ارتباط بگیرند. اگر زمینه‌ها و شرایط رو داشتن، ما می‌توانیم زمینه استقبال عزیزان رو در دانشگاه جامعه المصطفی در ایران داشته باشیم در رشته‌های مختلف دینی که ممحض در مسائل دینی است و همچنین رشته‌های علوم انسانی یا هیومن ساینس که با نگاه دینی مسائل علم روح آموزش داده می شود. یعنی در دو شاخه دینی و علوم انسانی با نگرش دینی این زمینه مهیاست و انشاءالله ما می توانیم از کسانی که استعداد لازم دارند و شرایط لازم دارند انشاءالله دعوت به عمل بیاریم و بورس هم هستند. یعنی ما برای ارائه دانش از عزیزان پول دریافت نمی کنیم. چرا؟ چون معتقدیم برای عرصه علم و معرفت تا جایی که میتوانیم باید از خود مایه بگذاریم. این مبنای ماست در این داستان. अलमुस्तफ़ा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी भी आप हजरात की हर तरह की खिदमत के लिए तैयार है। अलमुस्तफ़ा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी में जो लोग आना चाहते हैं ईरान में, उसमें एडमिशन लेना चाहते हैं, जो यहाँ पर तो बहरहाल तुल्लाब नहीं है, जो ऑनलाइन भी हजरात हैं वो भी जो है वो हमारा नंबर इंशाल्लाह ये लोग दे भी देंगे डायरेक्ट दिल्ली का, और आप यासीन साहब से भी रब्ता कर सकते हैं जो यहाँ के प्रिंसिपल हैं। अगर वो ये नाम आपके हम तक भी पहुँचाएंगे और हमारा नंबर इंशाल्लाह वो आपको दे भी देंगे। हम उनकी एडमिशन के लिए भी तैयार है। सर ये कि हमारी शराइत उनके अंदर जो हमारी शराइत है वो होनी चाहिए, कंडीशन जो रखी गई है यूनिवर्सिटी की तरफ से। यूनिवर्सिटी जो है वो वहाँ पर जहाँ पे इल्म दीन बताती है वो ह्यूमन साइंस के बहुत सारे सब्जेक्ट हैं, लेकिन इस्लामिक थाट इन इस्लामिक फिक्र के साथ उसमें जो है वो कोई भी आ सकता है। एजुकेशन जो है यूनिवर्सिटी में पूरी फ्री है, इसलिए कि हमारा ये मानना है कि खिदमत खल्क जो है वो उसके लिए जान और माल की हम कुर्बानी देते हैं। इल्म दीन दुनिया तक पहुँचाना हमारी जिम्मेदारी و برای فرهیختگان، کسانی که صاحبان شغل و مشاغلند در رشته‌های مختلف، استاد دانشگاه هستند، معلم هستند یا به نحوی پزشک هستند یا حقوقدان هستند ولی سوالاتی دارند در عرصه‌های مختلف یا موضوعات پایان نامه دارند، ما برای اینها هم دوره‌های کوتاه مدت تعریف کردیم در المصطفی. حالا عزیزانی که ارتباط دارن با برخی از فریختگان به شکل مجازی حالا دارن حرف منو گوش میدن، اینها میتونن اطلاع رسانی بکنن. برای دوره‌های کوتاه مدت از 1 هفته تا 6 ماه ما میتوانیم پذیرا باشیم از فرهیختگان و دانشمندان و عالمانی که میخواهند در مسائل مختلف دینی و غیر دینی مطالعه بکنن، با استادها و پروفسورهای ایران بنشینند. این امکان رو هم میتوانیم ایجاد کنیم. और इसके अलावा हमारी यूनिवर्सिटी में जो है वो शार्ट टाइम कोर्सेज भी हैं। कोई भी आदमी जो है वो अगर शार्ट टाइम कोर्स के लिए आना चाहता है तो वहाँ पर 1 महीने के लिए, 10 दिन के लिए, 15 दिन के लिए वो वहाँ पे आ सकता है। जो उसकी चॉइस होती है उसी के हिसाब से उसको शार्ट टाइम कोर्स में पढ़ाया जाता है। और ये काम जो है वो भी हम कर सकते हैं आपके लिए। जो भी अगर इसमें आना चाहे शार्ट टाइम कोर्सेज, उसके लिए वो ना एज की लिमिट है ना कोई ये लिमिट है कि ये होना चाहिए। हर तरह का आदमी जिसे हम शार्ट टाइम कोर्सेज के लिए वहाँ पे लेते हैं और उसे एडमिशन देते हैं। خب من عرضم تمام. دعا میکنم برای همه شما دانشجوها و طلاب عزیز، افرادی که در مسیر فراگیری علم و معرفت هستید و خداوند انشاءالله شما را بر این علوم و معارف عالم و آگاه بفرماید و همواره عامل به این علوم که انشاءالله بتوانید در سایسار علم و عمل، این دو بالی که باید باشد تا پرواز صورت بگیرد، همواره مسلح به این دو بال باشید. به امید خداوند با آرزوی توفیق هرچی بیشتر همه شما عزیزان. और आखिर में मेरी दुआ है कि परवरदिगार आप सबको तौफीक दे, आपकी तौफीक़ात से इजाफा फरमाए, आप सबको से सलामती दे और इंशाअल्लाह आप जो है वो इल्म दीन और अमल के साथ हमेशा रहें। और इल्म दीन और दुनियावी इल्म जो है वो ढूंढी, और ये दो ऐसे पार हैं कि जिनके जरिए से इंसान परवाज कर कर अपने कमाल तक पहुँच सकता है, उरूज तक पहुँच सकता है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलामु अलैकुम।